वेलकम टू नाज़रीन सामईन इकराम, खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और दुआ भी करता हूँ कि अल्लाह ताला की ज़ात हम सब पे, हमारे मुल्क पे और माशरे पे, उम्मत मुस्लिमा पे और पूरी दुनिया पे अपनी रहमतों का नज़ुल फरमाए और हमें राह हदायत अता फरमाए। हमें अपना और अपने प्यारे महबूब आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए असूलों पर चलने की तौफीक अता फरमाए। तो नाज़रीन इकराम, आज का मेरा टॉपिक है जो बहुत अहम है, जिसमें हमें रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कानूनी मसाइल से सामना करना पड़ता है। तो हमें क्या करना होता है, उसकी चीदा नुकात या हम आंसर्स या पॉइंट्स को हमें याद रखना चाहिए। किस चीज़ को कानून की नज़र में क्या कहते हैं, या दरख्वास्त कैसे दे दी हैं, साइल कौन होता है, मुद्दई कौन होता है, डिफेंडेंट कौन होता है, मुद्दा अलैह कौन होता है। तो ये तारीफ़ात जो है लीगल में बयान करूँगा। पहले नंबर पे जब कोई भी मसला मसाइल खड़ा होता है, वो दीवानी हो, फौजदारी हो, कारोबारी हो, टैक्सेशन के हवाले से हो, फर्म कंपनी या कोई भी रजिस्ट्रेशन के हवाले से हो, तो क्या उस बंदे को जिसके साथ ये वक़ूआ हो रहा है या जो वो काम करना चाह रहा है, कानून की नज़र में उसको क्या कहते हैं, वो साइल होता है, एप्लीकेंट होता है, उसको एप्लीकेंट बोलते हैं। पहले नंबर पे साइल यानी एप्लीकेंट होता है जो दरख्वास्त देता है। आगे उसकी तनकीहात या वजूहात या मुकदमे की नौइयत से कि वो दीवानी मुकदमा है या फौजदारी है या किस नौइयत का वो लीगल कानूनी इशू है। तो पहले नंबर पर साइल है, उसको एप्लीकेंट कहते हैं। साइल से मुराद दरख्वास्त देने वाला है। इसमें वो तमाम अशख़ास शामिल हैं जिसकी वजह से या जिसके वास्ते से साइल अपना सवाल करने का हक़ हासिल करता है। नंबर 2, हुक्म इम्तनाई, परपेचुअल इंजेक्शन जिसको बोलते हैं। हुक्म इम्तनाई दुआमी से मुराद किसी शख्स को किसी नाजायज़ काम करने से या जारी रखने से मुस्तकिल तौर पर रोकने को कहते हैं। इसको स्टे ऑर्डर भी कहते हैं, जो अमूमन हम सुनते भी हैं और उसके लिए कोशिश भी करते हैं जब हमें कोई नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है गैर कानूनी तौर पर। उसके बाद आता है मुद्दई, उसको प्लिंटिफ कहते हैं। मुद्दई से मुराद ऐसा शख्स जो कोई मुकदमा दीवानी या फैमिली दायर करता है। मुद्दई को प्लिंटिफ कहते हैं, जो अपना दीवानी या फैमिली मुकदमा दायर करता है उसको मुद्दई बोलते हैं। मुद्दा अलैह यानी डिफेंडेंट वो होता है। मुद्दा अलैह ऐसे शख्स को कहते हैं जिसके ख़िलाफ़ कोई मुकदमा दीवानी या फैमिली दायर किया जाता है। मुकदमे में 2 पार्टियाँ होती हैं, एक मुकदमा दर्ज करने वाला, दायर करवाने वाला, और एक डिफेंडेंट या मुद्दा अलैह जिसके ख़िलाफ़ मुकदमा किया जाता है या जिसकी मकसद के लिए उस मुखालिफ फरीक को मुकदमे में शरीक किया जाता है कि इसके ख़िलाफ़ मुकदमा करना है, उसको मुद्दा अलैह यानी डिफेंडेंट बोलते हैं। नालिश उर्दू का लफ्ज़ है, इंग्लिश में इसको सूट कहते हैं। नालिश से मुराद मुकदमा, नालिश या दावा, जिसमें कोई शख्स अपने तमाम हालात व वाक़यात और दावा दायर करने के अगराज़ व मकासद बयान करता है। यानी जब कोई मुकदमा किया जाता है, दायर करते हैं हम, तो उसमें जो हालात व वाक़यात वो सारे के सारे उसमें बयान करने होते हैं, लिखने होते हैं उस मुकदमे में। मुकदमे को सूट कहते हैं, नालिश कहते हैं। दावा में कोई दरख्वास्त या अपील निगरानी शामिल नहीं होती, ये याद रखिए। वो अलग से एक इशू है, उसको अलग से अपील या निगरानी के लिए हमें प्रोसेस से, अमल से गुज़रना होता है। प्लीड का मतलब वकालत करना, बहस करना, सबूत पेश करना या अपने साइल की तरफ से जवाब दावा दाखिल करना होता है, उसको प्लीड कहते हैं। और जो दावा दाखिल कर रहा होता है, वकालत कर रहा होता है, बहस कर रहा होता है,
کو پلیڈر کہتے ہیں، اور جس چیز کی ہو رہی ہوتی ہے وکالت یا بحث اس کو پلیڈنگ کہتے ہیں۔ مجموعہ ضابطہ دیوانی کی روح سے پلیڈنگ سے مراد عرضی دعویٰ یا جواب عرضی دعویٰ شامل ہوتے ہیں۔ تو یعنی اس کو ریٹن سٹیٹمنٹ بھی کہتے ہیں، اس کو پلیڈنگ بولتے ہیں۔ پلینٹف، وہ میں نے آپ کو بتا دیا وہ کیا کرتا ہے، جو وہ کارروائی کرتا ہے ایک تحریری شکل میں، اس کو پلینٹ کہتے ہیں، درخواست عرضی یعنی درخواست دعویٰ، اس مقدمے کی عرضی۔ عرضی دعویٰ سے مراد ایسا دعویٰ یا مقدمہ جس میں مدعی مختصر طور پر حالات و واقعات تحریر کرتا ہے۔ بنائے دعویٰ یعنی کاز آف ایکشن، کہ کس وجہ سے یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے، اس کو کاز آف ایکشن بولتے ہیں۔ کاز، وجہ، ایکشن، عمل کرنا، کسی چیز پہ ایکشن لینا، درخواست دینا، اس کو کاز آف ایکشن کہتے ہیں۔ بنائے دعویٰ سے مراد وہ جواز یا وجہ جو کسی ناجائز کام کے کرنے جو مدعی کے خلاف ہوا ہے، جو کسی مدعی یا سائل کو دعویٰ دائر کرنے کے لیے مہیا ہوتی ہے، اس کو بنائے دعویٰ یا کاز آف ایکشن کہتے ہیں۔ حکم امتناعی، انجیکشن، حکم امتناعی سے مراد کسی شخص کو ناجائز کام کرنے یا جاری رکھنے سے روکنے کو کہتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کوئی شخص غلط کام کر رہا ہے، آپ کو نقصان پہنچانے کی کر رہا ہے، کوشش میں ہے، تو آپ حکم امتناعی عدالت سے حاصل کر سکتے ہیں۔ حکم امتناعی کی آگے بھی 2-3 اقسام ہیں۔ اگلی قسم ہے حکم امتناعی تاکیدی، یعنی کہ انجیکشن مینڈیٹری۔ حکم امتناعی تاکیدی کا مطلب یہ ہے کہ کسی کام کے کرنے یا اس میں کسی خاص قسم کی رکاوٹ کو دور کرنے کا حکم صادر کرنا جو عدالت جاری کرتی ہے۔ اس کے بعد ہوتا ہے حکم امتناعی عارضی، ٹیمپریری انجیکشن۔ عارضی طور پر حکم امتناعی کا مطلب روکنا، رک جانا، اس کے لیے آرڈر جاری کیا جاتا ہے عدالت کی طرف سے، تو اس کو حکم امتناعی کہتے ہیں۔ اور عارضی طور پر وہ ٹیمپریری انجیکشن جو ہے۔ حکم امتناعی عارضی سے مراد کسی کام کو روکنے یا جاری رکھنے سے مخصوص میعاد تک روکنے کا حکم جاری کرنا، یعنی عارضی طور پہ، یعنی کہ مہینہ، 2 مہینے، 4 دن، ہفتہ، 10 دن، اس کو عارضی طور پر جب تک کہ کیس کا مقدمہ جو وہ حل نہیں ہو جاتا، فائنلائزیشن نہیں ہو جاتی، اس کی ججمنٹ ڈگری ایشو نہیں ہوتی، اس وقت تک اس کو ٹیمپریری انجیکشن کے طور پر روکا جاتا ہے۔ حکم امتناعی عارضی کی وجوہات مجموعہ ضابطہ دیوانی 1908 کے آرڈر نمبر 39 رول 1 کی روح سے کچھ اس میں وجوہات بیان کرنی ہوتی ہیں۔ مین جو ہے وہ میں عام جو 2-3 بتاؤں گا آپ کو، وہ اس میں وجہ یہ لکھنی ہوتی ہے کہ اگر آپ محسوس کرتے ہیں کہ خطرہ ہو کہ حکم امتناعی عارضی جاری نہ کرنے سے جائیداد متنازع جو ہے ضائع ہو جائے گی، نقصان پہنچے گا، یا کسی دیگر شخص کو منتقل کر دی جائے گی جس سے مزید پیچیدگیاں پیدا ہو سکتی ہیں، تو اس کے لیے حکم امتناعی جاری کیا ہے۔ وہ پرماننٹ ہو، مینڈیٹری ہو، امتناعی ہو، انٹرلوکیٹری آرڈر ہو، وہ جاری کیا جاتا ہے۔ نمبر 2 جو دوسری وجہ ہے، یا پھر وہ حکم امتناعی حاصل کرنے والا سمجھتا ہے کہ مخالف فریق جائیداد متداویہ کو غیر قانونی طور پر نقصان پہنچانے یا فروخت کرنے کی دھمکی دیتا ہے یا دے، تو آپ امتناعی آرڈر، حکم امتناعی حاصل کر سکتے ہیں۔ انٹرلوکیٹری آرڈر انگلش میں بولتے ہیں ہم، حکم درمیانی، ایک عارضی ہو گیا، ایک درمیانی ہو گیا، ایک پرماننٹ مستقل ہو گیا۔ یہ حکم درمیانی سے مراد ایسا حکم جو کسی مقدمہ کے زیر سماعت
میں جاری کیا جاتا ہے، جس کا منشا فیصلہ قطعی کرنا نہیں ہوتا۔ آپ سے گزارش کروں گا میرے چینل کو سبسکرائب بھی اور لائک کریں۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔